मदीना मुनव्वरा की पाक सरजमीन पर 3 या 5 शाबानुल मुअज्जम 4 हिजरी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने में एक नूरानी वजूद ने जन्म लिया। ये वही मुबारक बच्चा था जिसके लिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही बशारत दे रखी थी कि मेरी औलाद में से एक हसीन होगा जो दुनिया में जुल्म के खिलाफ उठ खड़ा होगा। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी गोद में लिया, उनके कान में अजान दी और उनका नाम हुसैन रखा। ये नाम न सिर्फ प्यार और अज़मत का निशान बना बल्कि तारीख़ में हक़ को इंसाफ की अलामत बनकर हमेशा के लिए ज़िंदा हो गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की परवरिश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली अलैहिस्सलाम और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के साया आतिफ़त में हुई। आप बचपन ही से नहायत ज़हीन, हस्सास और बाअखलाक थे। आपको घराने नबूवत का वो माहौल मिला जहाँ इल्म, तक़वा और इंसानियत की आला कदरों को परवान चढ़ाया जाता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे बेपनाह मोहब्बत करते थे और अक्सर आपको गोद में उठाकर दुआएं देते। एक मर्तबा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खुतबा दे रहे थे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो अभी छोटे थे मस्जिद में चलने लगे और गिर गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा रोक कर आपको उठाया और फरमाया कि मेरा हुसैन मेरी आंखों की ठंडक है। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक सिर्फ 6 साल थी तो आपकी वालिदा माजिदा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इस दुनिया से रुखसत हो गई। ये वो अलमनाक वक्त था जब आपने अपनी प्यारी माँ के गम को महसूस किया। इसके बाद आपकी परवरिश हज़रत अली अलैहिस्सलाम और अपने बड़े भाई इमाम हसन अलैहिस्सलाम के साथ हुई। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने दोनों बेटों को इल्म व हिकमत, सब्र व इस्तिक़ामत और अदल व इंसाफ की तालीम दी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद बुजुर्गवार से जहाद, तक़वा और इंसानियत की खिदमत के सबक सीखे। जवानी में कदम रखते ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने बाबा अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के साथ जंगों में भी हिस्सा लिया। आपने जंग जमल, जंग सफ़ीन और जंग नहरवान में अपनी बहादुरी और इस्तिक़ामत का लोहा मनवाया। इन जंगों में आपका किरदार न सिर्फ एक बहादुर सिपाही का था बल्कि एक रहमदिल इंसान का भी था जो हमेशा हक़ की हिमायत और जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शख्सियत इल्म व फ़ज़ल, सखावत और इंसानी हमदर्दी की वजह से मशहूर थी। आप हमेशा मसाकीन और यतीमों की मदद करते, उलमा और तालिब इल्मों की इज़्ज़त करते और हर ज़रूरतमंद की हाजत रवाई करते। आपकी शान में ये बात मशहूर थी कि अगर कोई साइल आपके दरवाजे पर आता तो आप उसे खाली हाथ ना लौटाते। आपकी ज़िंदगी का हर पहलू इंसानियत की खिदमत और दीन की सरबलंदी के लिए वक्फ था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जवानी का दौर इस्लामी तारीख़ के इंतहाई अहम और हस्सास ज़माने में गुजरा। जब आपके वालिद माजिद हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को खिलाफत मिली तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हमेशा अपने बाबा के साथ अदल व इंसाफ की राह पर चलने में भरपूर साथ दिया। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की खिलाफत का दौर दाखिली इख्तलाफात, फितना गरों के जुल्म और मुनाफिकीन के मकरूह अज़ाइम की वजह से निहायत पुराशूब था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जंग जमल, सफ़ीन और नहरवान में अपने बाबा का साथ देते हुए हक़ की हमायत में बेमिसाल शुजाअत का मुज़ाहरा किया। जंग सफ़ीन में तो आपकी बहादुरी के चर्चे हर तरफ फैल गए जब आपने मैदान कारज़ार में दुश्मन के बेहतरीन जंगजुओं को ललकारा और उन्हें शिकस्त दी। लेकिन अफसोस कि 21 रमज़ानुल मुबारक 40 हिजरी को कूफा की मस्जिद में एक ख्वारिजी अब्दुर्रहमान बिन मुलजम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम पर ज़हर आलूद तलवार से वार कर दिया। ये वो सदमा था जिसने पूरे आलम इस्लाम को गम में डबो दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने बाबा की तीमारदारी की, उनके ज़ख्मों पर मरहम रखा। लेकिन 2 दिन बाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने जाम शहादत नोश कर लिया। आपकी शहादत के बाद इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने खिलाफत संभाली, लेकिन मुआविया बिन अबू सुफियान ने अपनी सियासत और धोखादही से हालात को अपने हक में कर लिया। आखिरकार इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने उम्मत की वहदत और खूनरेजी रोकने के लिए मुआविया के साथ सुलह कर ली, लेकिन इस शर्त पर कि मुआविया अपने बाद किसी को खलीफा नामजद नहीं करेगा। लेकिन मुआविया ने सुलह के तमाम शराइत को पांव तले रोनते हुए अपने बेटे यजीद को अपना जानशीन बनाने की तैयारियां शुरू कर दी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस दौरान कूफा और बसरा के लोगों के खतूत मौसूल किए जिनमें इन्होंने यजीद की बैत से इनकार करते हुए इमाम की हिमायत का ऐलान किया। मुआविया ने अपने दौर में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कभी खुल्लम खुल्ला तंग नहीं किया, लेकिन वो चुपके चुपके अमवी हुकूमत की जानती थी, बुनियादें मजबूत करता रहा।
امام حسین علیہ السلام نے ہمیشہ معاویہ کے غلط فیصلوں پر تنقید کی اور اصولوں پر سمجھوتا نہیں کیا۔ جب معاویہ کا انتقال ہوا اور یزید نے تخت سنبھالا تو اس نے فوراً مدینہ کے گورنر کو حکم دیا کہ امام حسین علیہ السلام سے زبردستی بیعت لے، ورنہ ان کا سر قلم کر دیا جائے۔ یزید ایک شرابی، عیاش اور ظالم حکمران تھا جو اسلام کے بنیادی اصولوں کو بھی پامال کرتا تھا۔ حسین علیہ السلام نے فرمایا، یزید جیسا فاسق شخص میرے جیسے فرد سے بیعت نہیں لے سکتا، میں کبھی ظلم کے سامنے جھکنے والا نہیں ہوں۔ آپ نے مدینہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور اہل خانہ کے ساتھ مکہ مکرمہ چلے گئے۔ مکہ میں آپ کو کوفہ کے لوگوں کے ہزاروں خطوط موصول ہوئے جن میں انہوں نے آپ کو اپنے شہر آنے کی دعوت دی اور یزید کے خلاف قیام کی حمایت کا یقین دلایا۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو کوفہ بھیجا تاکہ وہ وہاں کے حالات کا جائزہ لیں۔ ابتدا میں تو کوفیوں نے مسلم بن عقیل کا گرم جوشی سے استقبال کیا اور انہیں بیعت کی، لیکن جب یزید نے کوفہ کے گورنر عبید اللہ بن زیاد کو مسلم کے خلاف کارروائی کا حکم دیا تو کوفیوں نے مسلم کو تنہا چھوڑ دیا۔ بالآخر مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا، اور یہ وہ وقت تھا جب امام حسین علیہ السلام نے کوفہ کی طرف سفر جاری رکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے ساتھوں اور خاندان کے ساتھ مکہ سے کوفہ کی طرف کوچ کیا۔ راستے میں آپ کو مختلف مقامات پر لوگوں نے یزید کے لشکر کی تیاریوں کے بارے میں خبردار کیا، لیکن امام نے فرمایا، میں جانتا ہوں کہ کوفیوں نے مجھے دھوکہ دیا ہے، لیکن میں اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اگرچہ میرے ساتھی کم ہیں، لیکن میں حق کے راستے پر ڈٹا رہا۔ مکہ معظمہ سے روانگی کے بعد امام حسین علیہ السلام کا قافلہ کوفہ کی جانب بڑھ رہا تھا۔ راستے میں مختلف مقامات پر آپ کو خبردار کیا گیا کہ کوفیوں نے اپنے وعدوں کو توڑ دیا ہے اور یزید کی فوج آپ کے قافلے کو روکنے کے لیے تیار بیٹھی ہے، لیکن امام حسین علیہ السلام نے اپنا سفر جاری رکھا کیونکہ آپ کا مقصد صرف حق کی سربلندی تھا۔ جب آپ کا قافلہ کربلا کے میدان میں پہنچا تو عمر بن سعد کی قیادت میں یزیدی فوج نے آپ کو گھیر لیا اور پانی بند کر دیا۔ یہ وہ وقت تھا جب امام حسین علیہ السلام نے دیکھا کہ اب جنگ ناگزیر ہے، لیکن آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا، جو چاہے چلا جائے، میں کسی کو زبردستی نہیں روکوں گا۔ مگر آپ کے چاہنے والوں نے یک زبان ہو کر کہا کہ وہ آپ کا ساتھ چھوڑ کر نہیں جائیں گے۔ کربلا کا میدان گرمی اور پیاس سے تپ رہا تھا۔ یزیدی فوج نے امام حسین علیہ السلام اور آپ کے اہل خانہ پر پانی بند کر دیا تھا، جس کی وجہ سے بچے اور خواتین شدید پیاس سے بلبلا رہے تھے۔ امام حسین علیہ السلام نے کئی بار عمر بن سعد کو پیغام بھیجا کہ کم از کم بچوں اور عورتوں کو پانی پینے دیا جائے، لیکن یزیدی فوج نے ہر بار انکار کر دیا۔ ایک موقع پر امام حسین علیہ السلام نے اپنے چھوٹے بیٹے حضرت علی اصغر علیہ السلام کو گود میں اٹھا کر دشمن کے سامنے کھڑا کیا اور فرمایا، اگر تمہیں مجھ پر رحم نہیں آتا تو کم از کم اس معصوم بچے کو پانی تو پلاؤ۔ لیکن ہرملہ نامی ایک ظالم نے تیر چلا کر حضرت علی اصغر علیہ السلام کو شہید کر دیا۔ یہ وہ منظر تھا جس نے کربلا کی زمین کو ہمیشہ کے لیے غم میں ڈبو دیا۔ 9 محرم الحرام کو یزیدی فوج نے جنگ چھیڑ دی۔ امام حسین علیہ السلام کے ساتھیوں نے بڑی بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ حضرت عباس علیہ السلام، آپ کے بہادر بھائی جو علمدار کربلا تھے، نے فرات کا کنارہ چھوڑ کر پیاسے واپس آئے تاکہ خیموں میں تک پانی پہنچا سکیں، لیکن راستے میں دشمنوں نے ان پر حملہ کر دیا اور ان کے دونوں ہاتھ کاٹ دیے۔ بے ہاتھ ہو کر بھی حضرت عباس علیہ السلام نے علم کو اپنے بازوؤں سے تھامے رکھا، لیکن آخر کار وہ بھی شہید ہو گئے۔ 10 محرم یوم عاشورہ کو امام حسین علیہ السلام تنہا رہ گئے۔ آپ نے اپنے خیمے کے سامنے کھڑے ہو کر یزیدی فوج کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، کیا تم لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے؟ کیا تم نہیں جانتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اور میرے بھائی کو جنت کے جوانوں کا سردار قرار دیا ہے؟ کیا تمہیں شرم نہیں آتی کہ تم میرے خلاف ہتھیار اٹھا رہے ہو؟ لیکن یزیدی لشکر پر حق کی باتوں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ آخر کار ظہر کے وقت امام حسین علیہ السلام تنہا میدان میں اترے۔ آپ نے بہادری سے لڑتے ہوئے کئی یزیدی سپاہیوں کو واصل جہنم کیا، لیکن دشمن کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ زخموں سے چور ہو کر بھی آپ نے سجدے میں گرتے ہوئے اپنے رب کا شکر ادا کیا۔ اس وقت شمر ملعون نے آپ کے مبارک سر کو بدن سے جدا کر دیا۔ یوں امام حسین علیہ السلام نے اپنی جان دے دی، لیکن ظلم کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا۔ 10 محرم الحرام کو امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد بھی یزیدی فوج کی سفاکیت ختم نہ ہوئی۔ میدان کربلا میں شہداء کے لاشیں بکھرے پڑے تھے،
जिन्हें दुश्मन ने ना तो दफन करने दिया और ना ही किसी इज्जत के साथ उठाने का मौका दिया। हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने अपने भाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र पर खड़े होकर रोते हुए फरमाया, ए मेरे भाई, हम आपके फ़राक में सब्र करेंगे, लेकिन हमारा दिल टूट चुका है। आपकी कुर्बानी हमेशा जिंदा रहेगी। मदीना पहुंचने पर अहले बैत के साथ वालाहाना इस्तकबाल किया गया। लोगों ने जब वाक़या करबला की तफसीलात सुनी तो हर तरफ मातम का समा बच गया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने अपनी तकरीरों के ज़रिए लोगों को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पैगाम से रोशनास कराया और फरमाया, मेरे वालिद की कुर्बानी बेमायना नहीं थी। उन्होंने दिखा दिया कि हक़ के लिए खड़ा होना और जुल्म के सामने झुकना नहीं, यही इस्लाम की हकीकी तालीम है। वक्त गुजरने के साथ साथ करबला का पैगाम पूरी दुनिया में फैल गया। आज भी लाखों लोग हर साल मुहर्रम के दिनों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को याद करते हैं। उनका यह अमल सिर्फ गमज़दा होने के लिए नहीं, बल्कि उनके उसूलों को अपनी ज़िंदगियों में अपनाने के लिए है। इमाम हुसैन ने साबित किया कि हक़ के लिए खड़ा होना ही असल ईमान है। चंद लम्हों की इज्जत ज़िंदगी भर की ज़िल्लत से बेहतर है। जालिम के सामने डट जाना ही दर हकीकत। इमाम हुसैन की ज़िंदगी का ये सफ़र विलादत से लेकर शहादत तक, फिर करबला से लेकर आज तक इंसानियत की रहनुमाई कर रहा है। आपका काफ़िला रुका नहीं, बल्कि हर दौर में चलता रहेगा। जब भी कोई मजलूम अपने हुकूक के लिए आवाज़ उठाएगा, वो दर हकीकत इमाम हुसैन के नारा हल मिन नासिरिन यंसुरुनी, क्या कोई है जो मेरी मदद करे, को दोहरा रहा होगा। यही करबला का अबदी सबक।